मोहतरम दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे, खुश रखे, आबाद रखे। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, रमज़ान का महीना चल रहा है और रोज़े रखना हर मुसलमान पर फ़र्ज़ है। लेकिन रमज़ान के इस मुबारक महीने में अक्सर हमारे जहन में ये सवाल आता है कि क्या हमारा रोज़ा कबूल हुआ या नहीं, यानी रोज़ा कबूल होने की क्या निशानी है। तो प्यारे अजीज़ों, चलिए जानते हैं रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियाँ कौन कौन सी हैं। रोज़ा रखना तो एक बड़ी बात है ही, लेकिन उससे बड़ी बात यह होती है कि हमारा रोज़ा कबूल होना चाहिए, यानी कि जो अमल हम कर रहे हैं उसका करना बहुत बड़ी बात नहीं है, बल्कि हमारे उस अमल को अल्लाह तबारक व तआला अपनी बारगाह में कबूल फरमा ले, ये बड़ी बात है। प्यारे दोस्तों, हम रोज़ा रख रहे हैं, ये तो फ़र्ज़ है, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला हमारा रोज़ा कबूल कर ले, ये उससे भी बड़ी बात है। आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, रोज़ा सिर्फ न खाने पीने का नाम नहीं है, बल्कि रोज़ा नाक, कान, ज़ुबान का है। जैसे ज़ुबान से कोई गलत बात ना बोली जाए, कानों से गलत चीज़ें यानी किसी की बुराई या गाने बजाने को ना सुना जाए। लेकिन अगर कोई रोज़ा रखकर भी झूठ बोलता है और वो गलत काम करता रहे, यानी रोज़ा रखकर भी वो गलत काम करता है, तो आप सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, उसका रोज़ा रोज़ा नहीं है, बल्कि फाका है, और ऐसा रोज़ा तो अल्लाह तबारक व तआला कबूल ही नहीं करता। मेरे प्यारे अजीज दोस्तों, आज मैं रोज़ा कबूल होने की 3 निशानियों के बारे में बताऊंगा कि अगर आपका रोज़ा कबूल होगा तो कुछ ऐसी निशानियां, कुछ ऐसी चीज़ें ज़ाहिर हो जाएंगी जिससे आप ये समझ सकते हैं कि हमारे रोज़े को अल्लाह पाक ने कबूल फरमा लिया है। प्यारे अजीज़ों, जब कोई इंसान रोज़ा रखता है तो फिर वो बहुत सारे एहतियात करता है कि कहीं ऐसा ना हो कि हमारा रोज़ा मकरूह भी हो जाए। रोज़ा मकरूह होने से भी उसको डर लगता है, क्योंकि सबसे पहली बात तो उसने खाना पीना छोड़ दिया है, और जिसका जो अमल था उसने वो भी खाना छोड़ दिया। तो वो सोच रहा होता है कि अब ऐसा ना हो कि हमारी छोटी सी गलती की वजह से हमारा रोज़ा कहीं बर्बाद ना हो जाए। और ये सोचना भी चाहिए, क्योंकि इसका जो सवाब है, जो क़यामत के दिन जब लोग आएंगे अपने अमाल लेकर, कोई नमाज लेकर आ रहा है, कोई रोज़ा लेकर आ रहा है, कोई ज़कात लेकर आ रहा है, कोई हज लेकर आ रहा है, अल्लाह ताला के जो फरिश्ते होंगे वो उनको अज़्र इनाम देना शुरू करेंगे। नमाजी को उसका इनाम मिल जाएगा, सदका देने वालों को उसका सिला मिल जाएगा, हज करने वाले को फरिश्ते उसका बदला और इनाम दे देंगे। फिर अब बारी आई रोज़ेदार की, तो फरिश्ते कहेंगे, मौला ये रोज़ेदार है जिसने तेरे लिए रोज़ा रखा था, भूखे और प्यासे रहे थे, तो क्या इनको इसका अजर दे दिया जाए। तो अल्लाह तबारक व तआला फरमाएगा, फरिश्तों पीछे हट जाओ, इसका रोज़ा खालिस मेरे लिए था और मैं खुद इस रोज़े का अजर अता करूँगा। अल्लाह तबारक व तआला क़यामत के दिन उनको अजर अता करेगा। दोस्तों, जब भी हमारी कोई इबादत यानी हमारी नमाज कबूल होती है अल्लाह तबारक व तआला की बारगाह में, तो कौन सी निशानी नज़र आती है, यानी कैसे पता चलता है कि हमारी नमाज कबूल हुई। जैसे अगर आपने नमाज पढ़ी, मसलन आपने फजर की नमाज पढ़ी, फजर की नमाज पढ़ने के बाद आपने जोहर की नमाज भी पढ़ ली, यानी आपको जोहर पढ़ने की तौफीक मिल गई, तो इस बात की निशानी है कि आपकी फजर की नमाज को अल्लाह तबारक व तआला ने कबूल फरमा लिया है। प्यारे अजीजों, तो ऐसा क्यों कहा, क्योंकि आपके दरवाजे से न जाने रोज़ाना कितने लोग गुजरते होंगे, तो क्या आप किसी को घर के अंदर बुलाते हैं? नहीं ना। यानी आप जिनसे मोहब्बत करते हैं, जो अपने ख़ास हैं, उनको बुलाते हैं। अगर कोई एक बार आपके घर आ गया और आपको अगर उसका आना बहुत अच्छा लगा, फिर आप उसे फिर से बुलाएंगे कि भाई घर आ जाओ, थोड़ी देर बैठो, हम बातें करते हैं, गुफ्तगू करते हैं। यानी जब किसी इंसान का आपको कोई काम अच्छा लगता है या उसका रवैया अच्छा लगता है, तो आप उसे बार बार अपने पास बैठाना चाहते हो, उससे बातें करना चाहते हो। इसी तरह से जब अल्लाह तबारक व तआला किसी की नमाज को कबूल फरमा लेता है, तो फिर अगली नमाज की उसको तौफीक अता फरमा देता है। प्यारे अजीज़ों, वो अगली नमाज भी पढ़ लेता है। जब अल्लाह उसे पढ़ने की तौफीक देता है, तो ये निशानी होती है कि पिछली नमाज को अल्लाह तबारक व तआला ने कबूल फरमा लिया।
اور اگر ہمیں نماز پڑھنے کا وقت نہیں مل رہا تو ہم یہ نہ سوچیں کہ ہمیں وقت نہیں ملا اس لیے ہم نے نماز نہیں پڑھی، بلکہ یہ سوچا کریں کہ ہم کتنے بڑے گنہگار ہیں، ہم نے ایسا کیا گناہ کر دیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے سامنے کھڑا کرنا بھی پسند نہیں کیا۔ اسی طرح روزہ اگر ہم نے ایک روزہ رکھا، اس کے بعد ہم نے اگلا روزہ بھی رکھ لیا، تو یہ اس بات کی نشانی ہو گئی کہ ہمارے پچھلے روزے کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے قبول فرما لیا۔ پیارے عزیزو، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ روزہ رکھ کر بھی غلط کام کرتے رہیں، جھگڑا کرتے رہیں، گالی گلوچ کرتے رہیں، جو نہیں دیکھنا چاہیے وہ دیکھتے رہیں، جو نہیں سننا چاہیے وہ سنتے رہیں، یعنی وہ سارے کام آپ کر رہے ہیں روزہ رکھ کر جن سے اللہ تعالیٰ نے روکا ہے، تو پھر آپ کے روزے رکھنے کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ انسان کمزور ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کو یہی ادا تو پسند ہے کہ دیکھو میرے بندے کو بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس لگ رہی ہے، لیکن پھر بھی میرے لیے بھوکا اور پیاسا ہے۔ انسان جب افطار کرنے کے لیے بیٹھتا ہے اور اذان ہونے سے پہلے اللہ فرشتوں میں فرماتا ہے کہ دیکھو میرے بندے کے سامنے کھانا رکھا ہے، پانی بھی رکھا ہے، اے فرشتوں اس کو بھوک لگی ہے اور کھانا بھی سامنے ہے، لیکن یہ کھانا کیوں نہیں کھا رہا؟ تو فرشتے جواب میں کہتے ہیں کہ مولا اس کو تیری محبت نے روکے رکھا ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے فرشتوں سے فرماتا ہے کہ اس کے سامنے پانی رکھا ہے، یعنی پانی کیوں نہیں پیتا؟ تو فرشتے عرض کرتے ہیں کہ اے مولا اسے تیرے ڈر اور خوف نے روک رکھا ہے۔ پیارے عزیزو، تو اللہ تبارک و تعالیٰ خوش ہوتا ہے اور جیسے ہی اذان ہوتی ہے تو انسان کھانا کھانا شروع کر دیتا ہے، تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے دیکھو میں نے اجازت دے دی تو یہ کس طریقے سے کھانا کھا رہا ہے۔ یہ ادا اللہ تعالیٰ کو بہت پسند ہوتی ہے، تو کسی انسان کا روزہ اللہ تبارک و تعالیٰ قبول فرما لیتا ہے تو اس کو ذہنی سکون ملتا ہے، دل میں تقویت حاصل ہوتی ہے، اگلے روزے کی توفیق ملتی ہے۔ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ روزہ رکھ کے کمزور ہو گئے، لیکن ایسا نہیں ہے۔ جب انسان کا روزہ اللہ تعالیٰ اپنی بارگاہ میں قبول فرما لیتا ہے تو اس انسان کے اندر ایک اندرونی طاقت اس کو ملتی ہے۔ اوپر سے وہ کمزور دکھ رہا ہے لیکن اندر سے اسے ایک طاقت اور قوت ملتی ہے، وہ بندہ خود محسوس کرنے لگتا ہے۔ یہ روزے کا کمال ہے، اس لیے پیارے عزیزو روزے کو ہرگز مس نہ کریں، ہرگز نہ چھوڑیں۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا جس نے ایک روزہ بغیر بیماری یا بغیر مجبوری کے چھوڑ دیا تو پھر ساری زندگی بھر بھی اگر وہ روزے رکھے تو اس کا پورا حق ادا نہیں ہو سکتا۔ آپ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا کہ روزے دار قیامت کے دن عرش کے سائے کے نیچے کھاتا پیتا مسکراتا ہوگا اور بے روزے دار حساب و کتاب میں مبتلا ہوگا۔ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہم سب لوگوں کو روزے رکھنے اور زیادہ سے زیادہ عبادت کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ پیارے عزیز دوستو، امید کرتا ہوں ویڈیو اچھی لگی ہوگی۔ ویڈیو اچھی لگے تو آگے اپنے دوستوں رشتہ داروں میں شیئر کیجیے گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔